जबरदस्त जाए भाई। अस्सलाम वालेकुम रफीका व दोस्ता, जायशुम खाली दफ्तर वाला मो पिकनिक रही शुदे तरफ बोलान मोरिये कदमो सरदार मशंका मस्ता या कदली मस्ता ई दफ्तर अस्ता दफ्तरी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मटमे जंगलात व जंगली हयात वो सरदार मशंगम बिस्यार द जोश खरोश मालूम मुशा मोरई द कदन वाला बिल्कुल सर वो सरदार मशंग जवाले इमरोज ने पिकनिक शुरू छी मोगेन इंगोस बिस्यार खूब प्रोग्राम इना जोर कर सर तरफी बोलान रही साबाल दे के बखैर नाल की रही थी बस मोर चौक में स्टोर मजम एंजॉयमेंट मो स्टोर इंशाल्लाह बस यारा दोस्त बिस्यार एंजॉयमेंट इंशाल्लाह काती कसना द बोलान नसवार साबुन वगैरह मिलाना नसवारम कमो बाल का दे तू नसवारम मुखरी लिया कदली नहीं خوش شما نسوار خورین ازما خزرین سیگریت فیروز خان ड्राइवर از ما استا اینا गाड़ी را ای کوستر را ड्राइव منن ये استا فیروز خان अस्सलाम वालेकुम हाफिज साहब खैरियत से ठीक ठाक है मजे में जनाब खैरियत से ठीक ठाक है मजे में बलेजी कोस्टर मो मोरी तरफ बोलान इंशाल्लाह दिगाली मो इंतजारी चंद रफिकाई दिगास्ते उना बाया मोरी तरफ बोलान मोरी इंशाल्लाह यानी استا दफ्तर از मो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ये ना माशाल्लाह तमाम द बिस्यार जोश खरोश अस्ता इना दफ्तर वाला यजमो अस्ता नसीर खान की सदरी यूनियन अजमो मस्ता नसीर खान जी आज आप भी माशाल्लाह बहुत जोश खरोश में नजर आ रहे जो हम लोग पिकनिक जा रहे बोलान पे बात है यार तुम का खुशी का दिन है हाँ बिल्कुल माशाल्लाह यूसुफ को फोन करना यूसुफ इधर ही है गाड़ी में मशंग भी आया हुआ है गाड़ी में हाँ सज्जाद का मालूम नहीं है नहीं आए अभी तक सज्जाद ये नहीं दमराई बोलान अस्ता हीरो नजदीकाई बोलान रसीदे मो हाँ सरदार मशंग क्या कह रहा है सरदार हाँ सरदार मशंग हाँ बेशक सरदार मशंग नाना शुक्र नहीं मैं बात नहीं मत शादी राई बोलान खजूरी अदवल बोलान माया जुबात खजूरी माया ये पुल बराई ट्रेन मोरस बलेजी पुल नई पूलम बराई ट्रेन अस्ता ट्रेन मोरस बलेजी
این اول از این که مراف ترین تو خالی را بند شده، یعنی تنل اول یعنی تنل بود را از این که بود ولی اون را از اون که اون تنل اون تیر شد. چیکاره اینجا اون خطرناک غاره اینجا जनाब आपका वीडियो बना रहा हूँ मैं, आपका वीडियो बना रहा हूँ मैं। आप कहाँ से आ रहे सर? मुझे मालूम नहीं है, मुझे मालूम नहीं है। जेल मेरे ससुराल है, हथकड़ी मेरे जेवर है। सरदार मशंग नजर नहीं आ रहे हो, सबसे पीछे बैठा हुआ है सरदार मशंग। ये नमो रसीदी इंजी द खजूरी हम दे ये खजूरी अस्ता द नामी खजूरी मशहूर अस्ता यानी रेस्ट हाउस अस्ता ये रेस्ट हाउस ही महकमे जंगलात अस्ता फॉरेस्ट डिपार्टमेंट बोरी तोखनी माबईन रेस्ट हाउस ची इंतजामात अस्ता ची ची एश्तईना इंजी मो रेस्ट हाउस बुक कदे दो कमरा दरा एक कमरे शियने नहीं अस्ता कि फर्श नदरा इशी ये नहीं सामना यज़मो अस्ता एक कमरे शियने इशी फर्श दरा सोफा सेट आयश्ता तोखिन सोफा सेट अस्ता इलबा बेड अस्ता बाज़ोनो दरवाजे अटैच बात अस्ता इलबा ही दरवाजा अजीदिगा कमरा अस्ता ये अस्ता रेस्ट हाउस शे है ना बलेजी कोस्टर की मोहम्मदी ज़्यादा मर्दुमान दा इमरोज़ दा खजूरी पिकनिक दिगा दफ्तर वाला मो द इंजम दे मोशिश्ते द लॉन शे है ना दरो नानम तैयार अस्ता बिरयानी जोर कदन इनास्ता तमाम मुलाजिमाई फॉरेस्ट डिपार्टमेंट फेरोज खान अमरोस इलुम टाइटोस जवानोस टाइट इलुम बेदार तमाम मसरूफ अस्ता दरो नान खोर रही अस्तन उलबा दिगा मर्दुमम ज़्यादम दा फैमिली लेडीज हम ज़्यादम दा इलबा ये नहीं गोस्पंद मो और दे ये बेचारा रा दिगा इम रोज आखिरी रोज अजी अस्ता फिरा कुर्बानी मुनी मो बोरी तरफ आओ बोरी उलबा वीडियो जोर खनम शुमोर निशान भी तुम तरफ आओ होना माशाल्लाह मर्दुम ज़्यादा हम दा
زوم کده نشان دیدم شمار. بوری میده میده پیش بوری. امروز است روز هفته. روز هفته است. امروز تاریخ است 5 نوامبر 2023. یه ناوی ببینانی است. یه ناوی ببینانی نه کجوری. یه نا اینا دفتر والای مو است. وعلیکم السلام سالدی جانانا. چی بیداری؟ او سردار مشنگ کو دیکھو کیا نار ہے. آؤ بیشک سردار مشنگ. آؤ پانی لے گیا سردار مشنگ کو. یار آؤ برتورا سردار مشنگ. آؤ بیشک سردار مشنگ. آؤ لیاقت علی خان. بیشک بیشک. آؤ دلاور خان. آؤ گوڈ ماشاءاللہ. یار پانی زیادہ ہے. آپ لوگوں کو پانی لے جا رہے ہیں. دیکھو ایکسیڈنٹ ہوا ظہور. آپ کا اور ظہور کا ایکسیڈنٹ ہوا. پانی مت ڈالنا. ہائے یار گوڈ پانی زیادہ ہے. پانی زیادہ ہے. وہ دیکھو پانی لے جا رہے ہیں نصیر کو. ہاں نصیر خان. یہ است کجوری. آوی کجوری است. ماشاءالله امروز است روز هفته دیگه. کلورش است. یعنی تو خیلی مردمینم زیادم ده. مهدی صاحب اینا چوٹور بیشک نیاز کا بیٹا ریحان. گوڈ. بیشک سردار مشنگ. گوڈ پانی میں بولے اسے. یار چیاو بازی یاد داره. آ گیا. ہاں نیاز علی خان تیراکی کر رہے. نیاز علی خان کشتی بنا ہوا ہے. یہ کیسا ڈبکی ہے. آپ تو کشتی بنا ہوا ہے. ہاں آپ کشتی بنا ہوا ہے. لیاقت تو چوک شده رئیه. چوک شده رئیه. موگه ما او بازی مونم خود بازی ده رئیه. ها او لیاقت چوک شده رئیه. हाँ आऊँगा मैं. वीडियो बनाऊँ पहले आप लोगों का वीडियो बनाऊँ मैं. माशाल्लाह पानी तेज है यार. हाँ नसीर पानी तेज है. तेज आ रही. वो देखो नियाज को ले गया. हाँ खालिद छलांग लगाओ यार. खालिद डालो अपने को. हाँ रिएक्शन नहीं मारो. आज शराफत से पानी आऊँगा. पहले वीडियो बनाऊँ आप लोगों का. ठीक है. हाँ पहले वीडियो बनाऊँ आप लोगों का. मैं आऊँगा. खालिद वीडियो बनाऊँ पहले आप लोगों का फिर मैं आऊँगा. गुड. हाँ यूसुफ चरनमोरी मने आओ यार. हाँ आओ बाजी का दिगा. ये खस जल्दी यार. ये नजदुला बाऊ माया. या गजुला बाऊ माया. या गजीला बाऊ माया. İlabam mardum ziyadamda. हाँ ज़रीफ थक गए.
मेहदी भाई जोड़ बखैर मेहरबानी थक गए यार बराबर दी। हाँ तो वो तो ना रह यार राजम राजम ये देखो पत्थर उठाया हम पे। इनका ज़हनी तवाज़न सही है, इनका ज़हनी तवाज़न सही है। ये देखो पत्थर उठाया हम पे। ओए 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 ये देखो इनका ज़हनी तवाज़न सही नहीं है। सरदार मशंग को देखो, संवाद कर रहा है सरदार मशंग लियाकत के साथ। किधर है नकली अंग्रेज? ज़हूर किधर है नकली अंग्रेज? पिक्चर ले रहे या वीडियो बना रहे? अच्छा मुझे नकली अंग्रेज कह रहे। माशाल्लाह बिस्यार खूब जाया फॅमिली ममदन बिस्यार कलो फॅमिली ममदन اون لما چندم زدن پیش داونجی چندم زدن یعنی استا کویشه کوی کجوری हाँ सरदार मशंग सनबाद कदे हाँ खो लियाकत दगिर तो हमदा चीमोगा लियाकत हाँ खो मने आओ भंडार मुनियन मने आओ ये लबी आओ नहीं मने आओ वस्ते ओना लियाकत खुद आओ सरदार मशंग बेशक कद अजीज रावी यार गुड सरदार मशंग قد فॅमिली بسیار خوب جای است بسیار فॅमिली ممدن हाँ लियाकत मुखालिफ सिमतियाव रही है मुखालिफ सिमतियाव आवाज़ी कदर रही है यार बेशक मुखालिफ सिमतियाव रही है तू को वाकई माई बुदे यार हाँ خوز نلکی خانیق برموشا خوب آوازه خو از زارتاون از ما بین نلکی خانیق برموشا وانا سردار مشنگ مگال یا قدلی تا آواز است از اینجا که خود میندازه مورا از ما بین نلکی خانیق برموشا ای تا آواز است یا قدلی आओ गुड यार क्या तैराकी कर रहे हैं आओ गुड यार किस तरफ जा रहे हैं आप ये ना सरदार मशंग सनबाद कदा बेशक सरदार मशंग खो इंजॉय कदा रही बेशक कजूरी माशाल्लाह बسیار خوب موسم است गर्मी است हाँ गर्मी است जी हाँ लियाकत अली खान हाँ नान ये ना लियाकत अली खान अमामत हाँ सरदार नजीबा साल दी जानाना चाइटी बेदारी गुड सरदार नजीबा जी जनाब आता हूँ मैं आता हूँ ये ना इंजी द खजूरी द रेस्ट हाउस मो शाव स्टे का दे द इंजी मो द खजूरी रेस्ट हाउस नजीबा क्षणा
ई खजूरी रेस्ट हाऊस शी असता, ई लॉन शिया लॉनी रेस्ट हाऊस असता। इंजी कदी दफ्तर वाला मो रेस्ट हाऊस बुक कदे दिगा इमशा व मिंजी असते मो बखैरा सबा रवानगी असता तरफी खाना। आली तैयारी नान असता, इंतजार नान असता इना किनान बैरा नान खोरदा बस एक लाजा शोल कदा उलबम ज्याद नफराम दा ओ नमिन करनिन लाइटा दाग असता दगिरियाव माबैन शेला असता तारीखी बिस्यार तारीखी असता। ये ना देगा और हाँ दस्तरखान ले आया खलील यार गुड खलील आप जो है खिदमतगार है। मैं कैमरामैन हूँ। ये नशाव टेमा इंजी दगिरी आवम माशाल्लाह बिस्यार रशस्ता बिस्यार नफराम दा इंजी स्टे कदा कैंपिंग कदा टेंटा जदन दा इंजी बिस्यार टेंट जदन दा इंजी माशाल्लाह ज्यादा आदमाम दा कैंपिंग कदन खैमा जदन टेंट जदन। हेलो रस्सी में एक वीडियो बनाए इसमें समंदर में इतना दूर जाता है कि रस्सी में देखो बूट पहने हुए हैं। हाँ बाबा ये किधर स्लिप नहीं होता खाओ टेक्नोलॉजी चलो यार आपको पानी में जाओगे इसको कहते हैं मेंढक वाला तेरा दगासी उरोरा उगोरा दगासी उधर से चलो जम नहीं उधर से पत्थर मिला ऐसे जाओ ऐनक किधर गया इसका? उधर फंस जाएगा छोड़ो। मेरा ऐनक जाल लगा हुआ है मेरा ऐनक।